बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। गन गरज पीटीआई की जारी थी और आज भी जारी रही। कल भी मैंने इसके ऊपर जो थे वो आपसे बात की थी। आज भी असद कैसर ने और उमर अयूब ने भी साथ मिल गए, वाज़े तौर पर रियासत को ललकारा, इलेक्शन कमीशन को ललकारा, हुकूमत को ललकारा। और वो पार्लियामेंट के अंदर तो एहतजाज और हंगामा आराई जारी रखना चाह रहे हैं, रखे हुए हैं। आज भी हमने इसके मनाज़र देखे, लेकिन अब वो इस सियासी जंग को सड़कों पर लाकर जो एक महाज आराई और एहतजाजी कैफियत पैदा करना चाहते हैं, उससे अंदाज़ा होता है कि इनके अज़ाइम क्या हैं। और फिर सबसे बड़ी जो बात है, जो खौफनाक बात है, इंतहाई तशवीशनाक बात है कि अमेरिका में IMF के दफ्तर के बाहर वाशिंगटन में पीटीआई मुजाहरा करती है और जो साबिक मुआविन खुसूसी थे इमरान खां के, ये जो शहबाज गिल, वो फुटेज में वाज़े तौर पर नज़र आ रहे हैं, वो इसका एहतमाम करते हैं। उसमें ख़ास तौर पर इस हुकूमत के ख़िलाफ़, इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ तो नारेबाजी और एहतजाज किया जाता है। और सबसे तशवीशनाक बात कि फ़ौज पाकिस्तान और उसकी क़यादत और कौमी सलामती इदारों को टारगेट किया गया बाकायदा तौर पर इस एहतजाज में। और ये इंफॉर्मेशन क्रेडिबल हैं, पायदार हैं, पुख्ता हैं। ठोस इंफॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ कि ये जो एहतजाज अमेरिका में किया गया IMF के दफ्तर के बाहर, इसकी मनसूबा बंदी यहाँ पाकिस्तान में हुई। इसका टारगेट यहाँ से दिया गया, यहाँ से इसको टास्क सौंपा गया और फिर इसमें मकामी NGOs और इंटरनेशनल NGOs, जिनके लिए ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं पीटीआई से ताल्लुक़ रखने वाले, उन्होंने पैसा इस्तेमाल किया, लोगों को इकट्ठा किया, फ़ौज और रियासत के ख़िलाफ़ एहतजाज किया और ये मुतालबा किया IMF से कि वो पाकिस्तान को कर्ज़ ना दे, इसको मशरूत करे, इमरान खां की रिहाई से मशरूत करे, साथ ही साथ इंतखाबी धांधली की तहकीकात से मशरूत करे, और साथ ही साथ फिर ये कहा कि जो पाकिस्तान को नया कर्ज़ देना है वो ना दिया जाए। पहले GSP+ का स्टेटस ख़त्म करना, उसके लिए ख़त लिखना, ऑनलाइन मुहिम शुरू करना, बाद में उससे मुकर जाना, और अब ये एहतजाज और हंगामा। ये तो वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है कि इन लोगों के अज़ाइम क्या हैं, ये करना क्या चाहते हैं। सिस्टम को ये तस्लीम, पार्लियामेंट को, पार्लिमानी निज़ाम को तस्लीम करने को तैयार नहीं। हालांकि उसी पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, उसी पार्लियामेंट से इनको तनख्वाह मिलेगी, उसी पार्लियामेंट की कमेटियों में शामिल होंगे, उसी पार्लियामेंट के अंदर ये अपोजिशन लीडर और पार्लिमानी लीडर के तौर पर अपने फ़राइज़ अंजाम देंगे, लेकिन उसी पार्लियामेंट को ये बुरा भला कह रहे हैं। और इनकी टोन जो है, इनकी जो फ्रस्ट्रेशन है, वो आज नज़र आई। फिर दोबारा असद कैसर का जो रवैया था, जो आज उन्होंने गुफ्तगू की, मुज़ाहमत की, सियासत की, वो इंतहाई अफसोसनाक था। हालांकि वो साबिक स्पीकर रहे हैं और बड़े धीमे मजाज के और बड़े सुलझे हुए इंसान हैं, लेकिन आज जिस किस्म की उन्होंने गुफ्तगू की है, इससे तो उनका जो वाज़े तौर पर एक नुक्ता नज़र है, वो नज़र आ रहा है कि वो अपनी जो उन इसके पीछे जो है, वो उनकी जो क़यादत है, वो किस तरह उनको इस सारे मामले में घसीट रही है, शामिल कर रही है, और वो इसका हिस्सा बनकर जो एक सिस्टम है, उसको, जमहूरी निज़ाम है, उसको वो सिर्फ़ इस वजह से रौंदने पर तुले हुए हैं कि हम हुकूमत में नहीं हैं। ये एक बात जो है वो इम्पोर्टेंट बात है। दूसरा, सेनेट के इंतखाबात आ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून ने भी अपने पुराने और कुछ नए चेहरों को सेनेट में लाने का फ़ैसला किया है। आज इस्लामाबाद से इसहाक डार के कागजात नामजदगी जमा करवाए गए हैं। वो टेक्नोक्रेट की सीट के ऊपर इलेक्शन लड़ेंगे। जनरल सीट के ऊपर किसने इलेक्शन लड़ना है, इसके ऊपर अभी तक जो है वो फ़ैसला मुस्लिम लीग नून ने नहीं किया। आया ये जनरल सीट जो है वो पीपल्स पार्टी को देंगे या अपने आप अपने पास रखेंगे, इसका भी फ़ैसला नहीं हुआ, क्योंकि 4 सीटें हैं इस्लामाबाद की
اور پہلے ہی اسلام آباد سے یوسف رضا گیلانی کل جو سینیٹر بنے ہیں ان کی حمایت نون لیگ نے کی تھی اور وہ پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، تو کیا جنرل جو دوسری سیٹ ہے جس پہ الیکشن ہونا ہے اس کے اوپر اب کیا فیصلہ ہوتا ہے اور کس کو دی جاتی ہے، یہ بھی دیکھنے والی بات ہے۔ لیکن ساتھ پنجاب میں جو ہے وہ کہ جو ہے وہ پرویز رشید کو کہا گیا ہے کہ وہ کاغذات نامزدگی جمع کروائے۔ پھر طلال چودھری کو کہا گیا ہے، یہ پنڈی کے ایک ناصر بٹ صاحب ہیں، ان کو کہا گیا ہے کو چودھری ناصر، یہ ناصر بٹ ان کا نام، بڑے نواز شریف کے قریبی دوست ہیں، حلقہ 56 سے امیدوار بھی تھے اور وہ الیکشن لڑنا چاہتے تھے، ان کو بھی کہا گیا ہے کہ وہ بھی کاغذات جو ہے وہ جمع جو ہے وہ کروائیں۔ اچھا، اس سارے سینیریو میں نام نہیں اس وجہ سے لے رہا، اہم شخصیات جو کہ میٹر کرتی تھی، بلکہ 4 جو ہار گئی، برے طریقے سے ہاری: خرم دستگیر، جوید لطیف، رانا ثناء اللہ، سعد رفیق۔ ان کو حکومت میں شامل کرنے کے لیے یا سینٹ کی ٹکٹ آفر کرنے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے انکار کر دیا، یہ اس سسٹم کا حصہ نہیں بننا چاہتے۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب کی حالانکہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑی اچھی دعا سلام ہے، لیکن وہ بھی نہ تو حکومت میں آنا چاہ رہے ہیں، نہ جو ہے وہ سینٹ میں آنا چاہ رہے ہیں، لیکن قیادت کی کوشش ہے، نواز شریف کی کوشش ہے کہ ایسے لوگ جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ موجود ہونے چاہیے۔ کل کا دن ابھی ہے کاغذات نامزدگی کی جمع کروانے کے حوالے سے، پرسوں کا بھی ہے، تو وہ اندازہ جو ہے وہ پتہ چل جائے گا کہ یہ کاغذات جو ہے وہ کون کون اور جمع کرواتا ہے۔ لیکن یہ حیرت انگیز بات ہے کہ ان کو رانا ثناء اللہ کو مشیر بنانے کی بھی آفر کی گئی تھی، لیکن بعد میں پھر ظاہر داخلہ کی وزارت دے دی گئی محسن نقوی کو، تو یہ نام دب گیا۔ سعد رفیق تو آنا ہی نہیں چاہتے، وہ کہتے ہیں نہیں جی میں پارٹی کے اندر ہی ٹھیک ہوں، میں اس میں نہیں آنا چاہتا، نہ میں ضمنی انتخاب لڑنا چاہ رہا ہوں اور نہ ہی میں جو ہے وہ سینٹ کا انتخاب لڑنا چاہ رہا ہوں۔ لیکن نواز شریف کی پھر بھی خواہش ہے کہ ایسے لوگوں کو جو ہے وہ آگے لے کر آیا جائے، تو اس میں بھی آنے والے دنوں میں شاید وہ مان جائیں، لیکن فی الحال وہ بھی ڈسے ہوئے ہیں۔ اور ان کے حلقے کے ہی ایک جو رانا ثناء اللہ کے ایک قریبی ساتھی ہیں، انہوں نے کہا کہ رانا ثناء اللہ نے تو ان کے حلقے میں تقریباً 84 گاؤں لگتے ہیں، 84، اور کوئی بھی گاؤں ایسا نہیں ہے جہاں پہ پکی سڑک نہیں ہے یا بجلی نہیں ہے۔ رانا ثناء اللہ نے خود بطور وزیر داخلہ اور پھر وہاں پہ نادرا آفس، یعنی کہ بہت زیادہ کام کروائے، لیکن لوگوں نے پھر بھی ان کو ووٹ نہیں دیا۔ اس سے رانا صاحب جو ہے وہ نالاں ہیں، ناراض ہے، ووٹر سے ناراض ہے، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں اگر اتنی خدمت کرنے کے باوجود بھی ان لوگوں نے اس شخص کو ووٹ دے دیا جو کہ ان کے نہ کام کروا سکتا ہے، اپوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے، تو نہ ان کے کام آ سکتا ہے، تو یہ رانا صاحب کا ایک شکوہ جو انہوں نے اپنی پارٹی قیادت کے اندر اور ووٹروں سے بھی کیا، اپنے حلقے کے ووٹروں سے بھی، کہ یہ دیکھیں کہ آپ لوگوں نے جو کچھ کہا میں نے وہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ دے دیا، لیکن اس کے باوجود آپ نے جو ہے وہ جو میرا جو بھرم تھا وہ نہیں رکھا، اور مجھے جو یقین تھا کہ یہ میں الیکشن جو ہے وہ جیت جاؤں گا، وہ الیکشن جو ہے میں ہار گیا۔ اچھا، رانا ثناء اللہ صاحب پی ٹی آئی کی طرح اس کا الزام جو ہے وہ نہیں لگا رہے اس کے اوپر، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر یا آر او کے اوپر یا الیکشن کمیشن کے اوپر، وہ کہتے ہیں چلے جی ٹھیک ہے جو بھی فیصلہ آیا بس ٹھیک ہے۔ انہوں نے نہیں کہا کہ ان کا حلقے کا رزلٹ جو ہے وہ دوبارہ گنتی کی جائے یا اور کیا جائے، تو انہوں نے اس رزلٹ کو جو ہے وہ تسلیم کر لیا۔ بہرحال ایک ناراضگی ان کی ہے، دل میں رکھے ہوئے ہیں، کبھی کبھی ان کا جو موقف ہے مختلف ٹی وی چینلز پہ وہ ہمیں جو ہے وہ سامنے آ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی جو ہے وہ بہتری کرے۔ پاکستان زندہ باد۔